आब जमजम के कुएं के अंदर बड़ा मौजज़ा रोनुमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। सऊदी अरब में आब जमजम के कुएं पर हाल ही में एक ऐसा मौजज़ा देखने में आया जिसने दुनिया भर को हैरान कर दिया। आब जमजम में किसने क्या मिलाने की कोशिश की? क्या आब जमजम ने अपना रंग बदल लिया है? इस मिलावट के पीछे क्या मकसद था? एक ऐसा अनोखा मौजज़ा जो आपको हैरत में मुब्तला कर देगा। इस मौजज़े की खबर सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सुलेमान तक पहुंची तो वो दौड़े दौड़े इसको देखने हरम शरीफ पहुंचे, जिसके बाद उन्होंने जो देखा उस पर यकीन करना मुश्किल है। आब जमजम के हवाले से पेश आने वाला ये मौजज़ा किस जानिब इशारा कर रहा है और सऊदी स्कॉलर्स इसके हवाले से क्या कहते हैं, आज हम आपको इसकी तफसील फराहम करने की कोशिश करेंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। दोस्तों आब जमजम परवरदिगार की दायमी रहमत की निशानी है जो 5000 साल कबल हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के कदमों तले फूटा था, जब उनकी वालदा पानी की तलाश में कोहे सफा और मरवा के दरमियान चक्कर लगा रही थी। जमजम के कुएं का नाम दर हकीकत जमजम से पड़ा है, जिसके माने हैं ठहरना। ये अल्फाज हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वालदा ने उस वक्त दोहराए थे जब अचानक जमीन से चश्मा फूटने के बाद वो बहते पानी को रोकने की कोशिश कर रही थी। आप ये जानकर हैरान होंगे कि आब जमजम का कुआं हमेशा साफ रहता है, ना उसको कभी फफूंदी लगती है और ना ही कीड़े या किसी किस्म की आलूदगी पैदा होती है। आम पानी के मुकाबले में आब जमजम में कुदरती मादनियात ज्यादा हैं। इसका जायका मुनफरिद होने की यही वजह है। हज के दिन हो, उम्रे के महीने या तवाफ का कसद, ज़ायरीन मक्का में से शायद ही कोई ऐसा हो जो इस शहर अमन में गया हो और आब जमजम का तबर्रुक लिए बगैर वापस आया हो। आज हर साल तकरीबन 30 से 50 लाख हुज्जाज किराम फरीज़ा हज अदा करने मक्का मुकर्रमा आते हैं, सैर होकर आब जमजम पीते हैं और बोतलें भर भर कर अपने साथ बतौर मुक़द्दस निशानी ले जाते हैं। इसे पीने वाले भी इससे पुरतासीर पाते हैं, उनकी थकन दूर होती है और उन्हें हैरत अंगेज ताजगी का एहसास भी होता है। कहने वाले तो यहाँ तक कहते हैं कि उन्होंने दुनिया के बेहतरीन मादनी पानी या अकीदतमंदी से पैदा हो जाने वाले रुझान का फितरी नतीजा करार दें, लेकिन आब जमजम का मौजज़ा सिर्फ उसकी कीमियाई तरकीब, जायके और तासीर तक ही महदूद नहीं, बल्कि कुछ और अहम खुसूसियात भी इस आब मुक़द्दस से वाबस्ता हैं, जो किसी गैर जानिबदार और मुतजस्सिस साइंसी जहन रखने वाले शख्स को बहुत कुछ सोचने पर मजबूर करते हैं। दोस्तों इसलिए हर साल कई साइंसदान इस पर तहकीक करने की कोशिश दिल में लिए मक्का की जानिब सफ़र करते हैं और हज से कुछ दिन पहले ये सिलसिला जोर पकड़ जाता है और मुख्तलिफ तजुर्बात के जरिए कुदरत के अनमोल तोहफे यानी आब जमजम की खुसूसियात जांचने के लिए मुहक्किकीन इस पर रिसर्च करते हैं। जैसा कि आपके इल्म में है कि हज का सीज़न शुरू हो चुका है और इस वक्त लाखों हुज्जाज किराम मक्का मुकर्रमा की मुक़द्दस सरजमीन पर मौजूद हैं। इसमें कुछ ऐसे साइंसदान भी इन दिनों आब जमजम की खुसूसियत जानने के लिए मक्का की लेबॉर्ट्रीज में मौजूद हैं। दौरान तजुर्बात एक ऐसा मौजज़ा रूनुमा हुआ जिसने सबको हैरान करके रख दिया। हुआ कुछ यूं कि रिसर्चर्स ने मुख्तलिफ कीमियाई मादों की मदद से आब जमजम का रंग बदलने की कोशिश की, मगर किसी भी केमिकल कंपाउंड के इस्तेमाल से इसका रंग तब्दील ना किया जा सका। लेकिन अल्लाह ताला का ये मौजज़ा है कि आब जमजम में कीमियाई मादे मिक्स नहीं होते। इस मौजज़े की खबर जब सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सुलेमान तक पहुंची तो उन्होंने खुद लेबॉर्ट्रीज में जाकर इस मौजज़े को जिंदा आंखों से देखा। सुभान अल्लाह। इस हैरत कुन मौजज़े के बारे में आप दोस्तों की राय क्या कहती है, कमेंट्स लाजमी कीजिएगा। दोस्तों हदीस के मुताबिक आब जमजम में बीमारी के लिए कुदरती शिफा है। यही वजह है कि ज़ायरीन इसकी बोतलें भर भर कर मुल्क वापस ले जाते हैं। तिरमिज़ी शरीफ में हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु से अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के मुतालिक मरवी है कि जब अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा मदीना मुनव्वरा लौटती थीं तो जमजम साथ लेकर जाती थीं और फरमाती थीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जमजम साथ ले जाते थे। काबा शरीफ चूँकि अहले इस्लाम का क़िबला है, इसलिए हज और ज़ियारात के मौके पर यह उन लोगों की ज़ियाफ़त का बेहतरीन ज़रिया साबित होता है। अपनी रूहानी बरकतों के अलावा आब जमजम दुनिया का बेहतरीन पानी है जो भूख और प्यास में यकसा मुफीद है और उस वादी गैर ज़र्रा में आ बसने वाले उन दो पाकीज़ा नफूस की जो हकीकत में अल्लाह ताला के मेहमान थे और आब जमजम की नेमत गैर मुतवक्का मिल गई थी, उनकी वाहिद कफील थी, यानी
پیاس میں زمزم سے سیرابی بھی اور بھوک میں زمزم ہی سے سیر شکمی ہوتی تھی۔ مسلم شریف میں ابو ذر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، زمزم کا پانی کھانے کے قائم مقام ہے اور بیماری کی دوا ہے۔ زمزم کی افادیت کو اجاگر کرتے ہوئے اپنے ایک اور ارشاد میں فرماتے ہیں، زمزم ان تمام مقاصد کے لیے ہے جن کے لیے اسے پیا جاتا ہے۔ اگر تم اسے شفا یابی کے لیے پیو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں شفا نصیب کریں گے۔ اگر اسے شکم سیری کے لیے پیو گے تو اللہ تعالیٰ شکم سیری کر دیں گے۔ اگر اسے پیاس بجھانے کے لیے پیو گے اللہ تعالیٰ دور کر دیں گے۔ یہ کنواں حضرت جبریل علیہ السلام کا کھودا ہوا ہے اور یہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے سیرابی کا انتظام ہے۔ اس حدیث کی روشنی میں فقہا نے وضاحت فرمائی ہے کہ دنیاوی یا اخروی مسائل کو حل کرنے کے لیے آب زمزم پینا مسنون ہے۔ شفاء الغرام میں امام تقی الدین فاسی رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ احمد بن عبداللہ شریفی نابینا ہو گئے تھے، انہوں نے زمزم بینائی واپس آ جانے کی نیت سے پیا، پس بفضل اللہ ان کی بینائی لوٹ آئی۔ ابن قیم رحمہ اللہ اپنا واقعہ ذکر کرتے ہیں کہ مکہ مکرمہ میں مجھ پر ایسا وقت گزرا کہ میں مریض تھا، نہ طبیب میسر تھا نہ دوا موجود تھی، میں تو آب زمزم شفا کی نیت سے پیتا تھا اور ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھتا تھا، پس مجھے مکمل شفا حاصل ہو گئی۔ دوستو، ان روایات اور فقہا سے معلوم ہوتا ہے کہ زمزم دنیاوی مسائل کے حل کے لیے بھی انتہائی مفید اور مسنون عمل ہے۔ قدیم زمانے میں آب زمزم مکہ آنے والوں کے لیے پانی حاصل کرنے کا مرکزی ذریعہ ہوا کرتا تھا۔ 5000 سال سے اس کنویں نے کبھی بھی پانی دینا بند نہیں کیا، سوائے کچھ عرصے کے لیے جب بندش کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ اس کنویں کی حفاظت کی ذمہ داری پیغمبر اسلام کے دادا اور کئی خلفاء کے بعد سعودی عرب کے بانی شاہ عبد العزیز نے سنبھالی۔ سابق سعودی فرمانروا شاہ عبداللہ بن عزیز کے دور میں کنویں کی حفاظت کے لیے ماڈرن وسائل کو بروئے کار لایا گیا۔ اس دوران مسجد الحرام میں زمزم کی تقسیم کے نظام میں بھی تبدیلی لائی گئی۔ 2013 میں شاہ عبداللہ بن عبدالعزیز زمزم پروجیکٹ کا انعقاد ہوا۔ عمرہ اور حج کے لیے آنے والے زائرین کی تعداد میں اضافے کے ساتھ ساتھ زمزم کی طلب میں بھی اضافہ ہوتا چلا گیا، جس کے باعث کنویں کی توسیع کا عمل شروع ہو گیا۔ اس پروجیکٹ کے بعد جدید طریقے سے زمزم کی پمپنگ، فلٹرنگ اور تقسیم کا عمل شروع کیا گیا۔ ماڈرن ٹیکنالوجی اپنانے کے باوجود اس بات کا خاص خیال رکھا گیا ہے کہ زمزم کی قدرتی خصوصیات میں کوئی فرق نہ آئے۔ اب زمزم کی کوالٹی کو یقینی بنانے کی ذمہ داری زمزم اسٹڈی اور ریسرچ سینٹر کی ہے۔ ریسرچ سینٹر کے صدر کا کہنا ہے کہ مکہ میں قائم مقام مخصوص لیبارٹری آب زمزم کے مختلف نمونوں کا ہفتے وار مشاہدہ کرتی ہے تاکہ اس کی کوالٹی برقرار رکھی جا سکے۔ آب زمزم کی کچھ امتیازی خصوصیات مختصراً بیان کرتے چلیں کہ یہ کنواں از خود کبھی خشک نہیں ہوا، بلکہ اس کے برعکس اس نے پانی کی بڑھتی ہوئی ضروریات ہمیشہ پوری کی ہیں۔ اس کا ذائقہ اور اس میں موجود نمکیات کی مقدار چاہے زمزم وجود میں آنے سے لے کر آج تک جوں کی توں ہے۔ اس کی نوشیدگی یعنی پینے کے لیے موزونیت بھی ایک مسلمہ حقیقت ہے۔ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ عازمین حج یا عمرے میں سے کوئی بھی آب زمزم پینے کی وجہ سے بیمار پڑا ہو۔ اس کے برعکس اسے پینے والوں نے ہمیشہ خود کو تازہ دم اور چاق و چوبند ہی پایا ہے۔ دوستو، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کسی بھی کنویں کے پانی کا ذائقہ تبدیل ہو جاتا ہے اور اسے کیمیائی طور پر صاف کرنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ آب زمزم کے ساتھ ایسا کبھی نہیں ہوا۔ بیشتر کنووں میں کھدائی کے کچھ عرصے بعد دیواروں پر نامیاتی اجسام اور خود رو نباتیات پروان چڑھنے لگتے ہیں۔ چند سال میں ہی ان کی مقدار میں خاطر خواہ اضافہ بھی ہو جاتا ہے، جو کنویں کے پانی کو بد ذائقہ اور بدبودار کر کے پینے کے قابل نہیں چھوڑتا۔ لیکن زمزم کے کنویں کا معاملہ اس کے برعکس ہے۔ اس میں ایسی کسی نامیاتی افزائش کے آثار نہیں پائے گئے، جو خود ایک بڑے معجزے سے کم نہیں۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔